बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामईन किराम, माह रमज़ान का मुबारक महीना हमसे और आपसे रुखसत हो रहा है और अब ईद उल फित्र की आमद है। ईद उल फित्र की मुनासबत से, या ये कहा जाए कि ईदैन की मुनासबत से, अमूमन लोग दो तरह के सवालात किया करते हैं। मुझसे भी मुतअद्दिद अफराद ने ये सवालात किए। ख़ास तौर से बम्बई शहर में मुकीम बिरादरम शमीम साहब ने ये सवाल किया और इफ़ादे आम के खातिर जवाब आप हज़रात की खिदमत में हाजिर है। सवाल उन्होंने ये किया है और अमूमन लोग किया करते हैं कि ईदैन की नमाज की नीयत कैसे करें, और दूसरा सवाल लोग ये किया करते हैं कि ईदैन की नमाज के पढ़ने का तरीक़ा क्या है, नमाज कैसे पढ़ें। आइए पहले सवाल का जवाब सुनते हैं कि ईद की या ईदैन की नमाज की नीयत कैसे करें। इस सिलसिले में नीयत कैसे करें, ये पहला सवाल है। इस सिलसिले में ये बात आपके जहन में रहे कि नीयत दिल के इरादे का नाम है। ज़ुबान से कहना ये कोई ज़रूरी नहीं है। दिल में आपने इरादा कर लिया, नीयत आपकी हो गई। हाँ, किसी ने अगर ज़ुबान से कह भी दिया तो उसने कोई नाजायज़ काम नहीं किया। ज़ुबान से कह देता है आदमी तो इस्तेहज़ार ज़्यादा होता है, चीज़ अच्छी तरह ज़्यादा समझ में आती है। वरना शरीयत का जो मकसद है वो ये कि दिल अच्छी तरह अल्लाह की तरह मुतवज्जह हो और आपके ज़हन व दिमाग में इस बात का इस्तेहज़ार रहे कि आप क्या करने जा रहे हैं। खैर, ईद की नीयत के सिलसिले में दिल में क्या होना चाहिए? दिल में ये बात हो कि मैं ईद की, ईद उल फित्र की 2 रकात वाजिब नमाज पढ़ने जा रहा हूँ, जो 6 ज़ायद तकबीरों के साथ है, और मेरे सामने जो इमाम है उस इमाम की इक्तिदा में, उसकी इमामत में नमाज पढ़ रहा हूँ, अल्लाह के लिए पढ़ रहा हूँ, और मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ या क़िबला शरीफ की तरफ है, क़िबले की तरफ है। ये हमारे ज़हन में इस्तेहज़ार रहे। जब इस बात का इस्तेहज़ार हमारे ज़हन में रहेगा तो इसी को नीयत कहते हैं। ज़ुबान से अगर आपने कह दिया तो कोई हरज की बात नहीं, लेकिन ज़ुबान से कहना न कोई ज़रूरी है, न कोई वाजिब है, और न कहने के बारे में इंसान को बहुत परेशान होना चाहिए कि ज़ुबान से हमें कहना ही है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं। दिल में इरादा कर लें, 2 रकात ईद उल फित्र की जो वाजिब है 6 ज़ायद तकबीर के साथ, इस इमाम की इक्तिदा में, इमामत में, अल्लाह के वास्ते खालिस अल्लाह के लिए पढ़ रहा हूँ और मैं क़िबला रुख हूँ, क़िबले की तरफ हूँ। इतनी नीयत आपके जहन में हो, आपके दिल में हो, क़ल्ब व जिगर में हो, ज़हन व दिमाग में हो, बस ये काफ़ी है, आपकी नीयत होगी। दूसरा सवाल ये कि आखिर नमाज कैसे पढ़ें। तो इस सिलसिले में याद रखिए कि ईद उल फित्र की नमाज हो या ईद उल अज़हा की नमाज हो, ईदैन की नमाज जो है वो 2 रकात नमाज होती है। आप फजर की नमाज यकीनन पढ़ते होंगे, हमारा आप मुसलमान हैं, फजर की नमाज यकीनन पढ़ते होंगे। अगर पाबंदी न होती होगी तो कभी कभार तो पढ़ते ही होंगे। हमें तो जो फ़राइज़ हैं, सुनने मुअक्कदा हैं, हमें तो ताकीद के साथ, पाबंदी के साथ उन नमाज़ों का एहतमाम करना चाहिए। फ़राइज़ तो इस्लाम के अरकान में से, नमाज जो फ़र्ज़ नमाज़ें वो तो इस्लाम के अरकान में से हैं। खैर, मैं ये कह रहा था कि 2 रकात नमाज जिस तरह फजर की हम पढ़ते हैं, ईद उल फित्र हो या ईद उल अज़हा हो, उसकी भी नमाज 2 रकात होती है। फजर की नमाज फ़र्ज़ है और ईदैन की जो नमाज है यानी ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा, ये नमाज वाजिब है। फ़र्क क्या है? फ़र्क सिर्फ एक बात का है, वो ये है कि नमाज तो 2 रकात है, लेकिन 6 ज़ायद तकबीरें, 6 ज़ायद तकबीरें ईदैन की नमाज में होती हैं। अहनाफ के नज़दीक 6 ज़ायद तकबीरें हैं। 3 तकबीरों का ताल्लुक़ पहली रकात से है और 3 तकबीरों का ताल्लुक़ दूसरी रकात से। नमाज पूरी उसी तरह पढ़ेंगे जिस तरह 2 रकात नमाज पढ़ी जाती है, लेकिन फ़र्क क्या है कि 6 ज़ायद तकबीरें हैं, 3 पहली रकात में और 3 दूसरी रकात में। कब है ज़ायद तकबीरें, उसे समझ लीजिए।
عام طور سے لوگ اسی میں غلطیاں کرتے ہیں، اور نیت باندھنے کے بعد لوگ بغل میں دیکھتے ہیں کہ بازو والا کیسے کر رہا ہے، بازو والا ہاتھ اٹھا رہا نہیں اٹھا رہا ہے، بازو والا ہاتھ باندھ رہا نہیں باندھ رہا ہے، لوگ اس کو دیکھتے رہتے ہیں۔ حالانکہ یہ نماز سے بے توجہی ہے، نماز کے خشوع و خضوع کو ختم کرنے والی چیز ہے، اور اس طرح نہیں کرنا چاہیے ہمیں۔ تو 6 زائد تکبیروں میں سے 3 زائد تکبیریں پہلی رکعت میں۔ دیکھیے نماز جس طرح شروع ہوتی ہے امام اس طرح شروع کرے گا۔ پہلی تکبیر کو جو تکبیر تحریمہ کہتے ہیں، جو ہم اور آپ تمام نمازوں میں نیت باندھتے ہیں، جیسے امام نے کہا اللہ اکبر، امام نے کہا اللہ اکبر، اس کے بعد امام نیت باندھ لے گا۔ نیت باندھنے کے بعد پہلی رکعت کے بارے میں بتا رہا ہوں کہ امام نے جس طرح دیگر نمازوں میں اللہ اکبر کہتا ہے جسے تکبیر تحریمہ کہتے ہیں، ایسے اللہ اکبر کہتے ہوئے نیت باندھ لے گا۔ وہ نیت باندھنے کے بعد امام ثنا پڑھے گا۔ ثنا ہم اور آپ جو نماز میں پڑھتے ہیں، امام وہ ثنا پڑھے گا۔ ثنا پڑھنے کے بعد امام 3 تکبیریں کہے گا۔ یہ 3 تکبیریں زائد ہیں۔ 3 تکبیروں میں سے تینوں میں امام ہاتھ اٹھائے گا۔ امام پہلے ثنا پڑھنے کے بعد کہے گا اللہ اکبر، ہاتھ اٹھایا چھوڑ دیا اس نے، پھر دوبارہ کہے گا اللہ اکبر، پھر ہاتھ چھوڑ دے گا، باندھے گا نہیں، تیسری دفعہ کہے گا اللہ اکبر اور ہاتھ باندھ لے گا امام۔ یہ 3 زائد تکبیریں ہیں۔ پھر امام سورہ فاتحہ پڑھے گا، کسی سورت کی تلاوت کرے گا، پھر رکوع میں جائے گا، سجدے میں جائے گا، 2 سجدے کرنے کے بعد سجدے سے اٹھے گا، 1 رکعت مکمل ہوگی اس کی۔ دوسری رکعت میں امام اٹھنے کے بعد سب سے پہلے سورہ فاتحہ پڑھ لے گا، جس طرح دیگر نمازوں ہم اور آپ پڑھتے ہیں۔ پھر سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد امام کسی سورت کی تلاوت کرے گا۔ اب اس کے بعد امام پھر 4 تکبیریں کہے گا، 4، لیکن 4 میں سے 3 تکبیریں زائد ہوں گی اور 1 تکبیر رکوع والی تکبیر ہوگی۔ میں 4 اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ چونکہ امام لگاتار کرے گا، 3 تکبیروں میں امام ہاتھ اٹھا کے چھوڑ دے گا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ 3 تکبیروں میں ہاتھ اٹھا کے چھوڑے گا، اور چوتھی تکبیر بغیر ہاتھ اٹھائے ہوئے کہے گا، وہ رکوع میں چلا جائے گا، جس طرح دیگر نمازوں میں رکوع کے لیے ہم اور آپ تکبیر کہتے ہیں۔ یہ عیدین کی نماز کے پڑھنے کا طریقہ ہے۔ 6 زائد تکبیریں، 3 تکبیریں پہلی رکعت میں زائد، 3 تکبیریں دوسری رکعت میں۔ فرق کیا ہے؟ پہلی رکعت میں ثنا پڑھنے کے بعد 3 تکبیریں، اور تینوں میں ہاتھ اٹھائیں گے، 2 میں ہاتھ چھوڑ دیں گے، تیسرے میں ہاتھ باندھ لیں گے۔ امام سورہ فاتحہ پڑھے گا، قرات کرے گا، پہلی رکعت مکمل کرے گا۔ دوسری رکعت کے لیے امام اٹھے گا، پھر سورہ فاتحہ پڑھے گا، قرات کرے گا، کوئی سورت پڑھے گا، رکوع سے پہلے 4 تکبیریں کہے گا، 3 تکبیروں میں ہاتھ اٹھا کر چھوڑ دے گا۔ اس 3 تکبیروں کو ہم تکبیر زوائد کہتے ہیں، اور چوتھی تکبیر رکوع کی تکبیر ہے، اس میں ہاتھ نہیں اٹھائے گا، بغیر ہاتھ اٹھائے ہوئے اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلا جائے گا۔ پھر اس کے بعد رکوع کے بعد سجدے کرے گا، پھر سجدے کے بعد جو قاعدہ کرے گا، تشہد پڑھے گا، درود شریف پڑھے گا، دعا پڑھے گا، پھر سلام پھیرے گا، سلام پھیرنے کا پھر دعا مانگے گا، اور دعا مانگنے کے بعد پھر اٹھے گا، اور پھر عیدین کا خطبہ دے گا، 2 خطبے دے گا۔ یہ خطبہ مسنون ہے، جمعہ میں خطبہ جمعے کی نماز سے پہلے ہوا کرتا ہے، اور عیدین میں خطبہ عیدین کی نماز کے بعد ہوا کرتا ہے۔ اس طرح ہماری نماز مکمل ہو گئی۔ آپ کے سوال کا جواب بھی مل گیا کہ نیت عیدین کی کیسے کی جائے گی اور عیدین کی نماز کیسے پڑھی جائے گی۔ اللہ ہم سب کو شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔